अस्सलाम अलैकुम। आप देख रहे हैं वेल्थ एंड पॉलिटिक्स। अस्सलाम वालेकुम। वफाकी हुकूमत ने फैसला किया है कि आइंदा से रोज़ाना की बुनियाद पर पेट्रोलियम प्राइसेस बदला करेंगी और पेट्रोलियम प्राइसेस को कैलकुलेट करने का तरीक़ा भी बता दिया गया है। और वो तरीक़ा ये होगा कि पिछले 7 दिन के स्टॉक्स और पिछले 7 दिन की इंटरनेशनल मार्केट में जो भी प्राइस होगी पेट्रोलियम की, उसकी औसत निकाली जाएगी और फिर उसके ऊपर जो भी गवर्नमेंट टैक्सेस होंगे वो लागू होंगे और उसके बाद वो कीमत रोज़ाना की बुनियाद पर बदल दी जाएगी। और पेट्रोल पंप्स इस हवाले से ये करेंगे कि वहाँ पर जो कीमत लिखी नज़र आ रही होगी उसके साथ वो बताएंगे आपको कि ये इस कीमत में टैक्सेस कितने हैं और सामने बोर्ड के ऊपर वही कीमत चल रही होगी जो ओगरा ने बताई होगी और हर रोज़ रात को 12 बजे ये कीमत बदल जाया करेगी। अब ये सिस्टम काम कैसे करता है और इसका असरात क्या होंगे? ये सिस्टम इस तरह काम करता है कि एक दुनिया में प्लाट्स नाम का एक इंडेक्स है जो रोज़ाना आपको बताता है कि पेट्रोल की प्राइस क्या है, डीज़ल की प्राइस क्या है, कैरोसिन यानी मिट्टी के तेल की कीमत क्या है और जो दीगर पेट्रोलियम मसनूआत हैं उनकी कीमतें क्या हैं। जब वो एक वेटेड एवरेज आपको बता रहा होता है कि पिछले 7 दिन में ये रहीं, आज ये हैं, आइंदा 7 दिन में ये रुझान होगा, तो उसकी बुनियाद पर ये इन कीमतों का तयन किया जाएगा। तो लिहाजा पहली दफ़ा जब कीमतें बढ़ेंगी तो आपको काफ़ी बड़ा झटका लगेगा और ऐन मुमकिन है कुछ 10 से 15 रुपये पेट्रोल में और 20 से 40 रुपये के दरमियान कहीं डीज़ल में आपको कीमत का फ़र्क बर्दाश्त करना पड़े। लेकिन उसके बाद जो रोज़ाना की बुनियाद पर कीमत में तब्दीली आएगी वो 1-2 रुपये होगी, यानी 1-2 रुपये ऊपर या 1-2 रुपये कम। इसका फ़ायदा ये ज़रूर होगा कि जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ हैं जिनके पास बड़े बड़े यानी ज़ख़ीरे हैं, वो तेल ज़ख़ीरा करती हैं और उसके नतीजे में जैसे ही तेल की कीमत ऊपर जाती है तो भी उनको फ़ायदा हो जाता है और जब नीचे आती है उसूलन उन्हें नुकसान होना चाहिए, लेकिन वो इतने ताकतवर लोग हैं कि उन्हें नुकसान कम ही होता है। इसलिए वो इस अंदाज से हुकूमत की पॉलिसी बनवा लेते हैं, जैसा कि पिछले दिनों हुआ कि OMCs ने इंटरनेशनली जब कीमतें कम हुई तो उन्होंने तेज़ी से कम नहीं होने दी। उसकी वजह ये बताई कि हमारे पास तो स्टॉक्स बहुत पड़े हैं। तो इस फैसले से कम ये ज़रूर होगा कि जो बड़े स्टॉक होल्डर्स हैं उनको फ़ायदा या नुकसान वो रोज़ाना की बुनियाद पे हुआ करेगा। ये नहीं होगा कि जनाब जो 7-8 दिन का जो स्टॉक जो लाखों लीटर तक का होता है उसमें उन्हें फ़ायदा या नुकसान हो। तो लिहाजा सभी फ़रीक जो है, खा वो ख़रीदार है यानी मेरे आप जैसा जो आम आदमी है तेल ख़रीद रहा है, उसको भी ट्रांसपेरेंटली अंदाज़ा होगा कि तेल की कीमत में आज 2 रुपये कमी है या आज 2 रुपये इजाफ़ा है। वो आप ना सिर्फ ओगरा की वेबसाइट पे देख सकेंगे बल्कि इंटरनेशनल प्लाट इंडेक्स पे जाकर भी आपको नज़र आ जाएगा कि इंटरनेशनली डीज़ल की कीमत क्या है या पेट्रोल की कीमत क्या है या मिट्टी के तेल की कीमत क्या है। तो ये सारी ज़िम्मेदारी ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी को दे दी गई है। इसका सियासी पहलू भी एक है और सियासी पहलू ये है कि इस फैसले ने यह ज़ाहिर कर दिया है कि अब पाकिस्तान शायद ईरान अमेरिका जंग के दरमियान सालसी नहीं करेगा, क्योंकि पाकिस्तान की हुकूमत को ये अंदाज़ा हो रहा है कि ये जंग लंबी होगी, आबदा हुर्मुज़ मुसलसल बंद रहेगी और अगर बाबुल मंदब भी बंद हो गया जो बहरे अहमर में है और तो वहाँ से भी तेल नहीं आ सकेगा जो फ़िलहाल सऊदी अरब जम्बो की ऑयल रिफाइनरी के ज़रिए पाकिस्तान और हिंदू मुल्कों को भेज रहा है। तो अगर वो रास्ता भी बंद हो जाता है तो तेल की सप्लाई में बहुत बड़ी रुकावट आएगी या तेल को बहुत घूम फिर के ऊपर से आना पड़ेगा, तो उसके नतीजे में फ्रेट चार्जेस यानी उसका किराया भी बहुत बढ़ जाएगा। इसलिए ये तय किया गया है कि अब हुकूमत इससे निकले और बजाय इसके कि सियासी जिम्मेदारी कबूल की जाए तो इन कीमतों को आज़ाद छोड़ दिया जाए। अब इस पर कुछ एतराज़ात भी हैं मुख्तलिफ लोगों के, लेकिन जब भी कोई नई पॉलिसी बनती है तो उस पर एतराज़ात भी होते हैं और जो पेट्रोल पंप है यानी डीलर्स वो कहते हैं कि जनाब इसी हिसाब से हमारा मार्जिन भी ऊपर नीचे होना चाहिए, लेकिन वो मार्जिन इस तेज़ी से ऊपर नीचे नहीं होगा। वो कहते हैं कि हमें फिर नुकसान
بھی روزانہ کی بنیاد پہ ہوگا یا فائدہ بھی روزانہ کی بنیاد پہ ہوگا، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ دلیل ایسی نہیں ہے کہ جس کو قبول کیا جائے، اگرچہ وہ اس پر ہڑتال کی دھمکی بھی دے رہے ہیں۔ کچھ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو بھی اس پر اعتراض ہے، لیکن میرا اندازہ ہے پاکستانی جو مارکیٹ ہے اس کے ایک طالب علم کے طور پہ کہ یہ جو اس وقت شور و غوغا آپ کو سنائی دے رہا ہے یہ زیادہ دیر تک نہیں رہے گا، لیکن جو جنگ کے حوالے سے پاکستان کی پالیسی ہے وہ واضح طور پر بدلی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ جب اتنا بڑا فیصلہ کر لیا گیا ہے، کیونکہ اس سے پہلے تو فیصلہ یہ تھا کہ ہم سعودی عرب سے پیٹرول لے رہے تھے، اگرچہ ہم ان کے پیسے ڈیفرڈ پیمنٹ پہ یعنی بعد میں دیتے ہیں، لیکن بہرحال وہ پیٹرول آ رہا تھا اور آ بھی یمبو کی ریفائنری سے رہا تھا۔ تو اس کے کئی مطالب ہیں۔ اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ اب جو ہمارے دوست ہمیں تیل فراہم کر رہے تھے ڈیفرڈ پیمنٹ پہ، وہ شاید زیادہ دیر تک ڈیفرڈ پیمنٹ پر یا سستا تیل ہمیں فراہم نہ کر سکیں، کیونکہ ان کی اپنی معیشتیں بھی اگر جنگ طویل ہوتی ہے تو خراب ہوں گی۔ تو لہٰذا ایک معاملہ تو یہ ہے جو پاکستان کی خارجہ پالیسی سے جڑا ہوا ہے، اور دوسرا جیسا میں نے عرض کیا کہ پاکستان جس شد و مد سے کوشش کر رہا تھا کہ ایران امریکہ کے درمیان مصالحت کروا لے، اب ایسا لگتا ہے کہ مصالحت کی ان کوششوں سے بھی باہر آنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، کیونکہ بات آگے بڑھتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی بلکہ جنگ پھیلتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ہی جڑی ہوئی بات یہ ہے کہ حوثی یعنی یمن میں جو حوثی گروہ ہے ایران کا سپورٹڈ، اس نے سعودی عرب پر کچھ حملے کیے ہیں جن کی کنڈمنیشن تو پاکستان کی طرف سے آئی ہے، لیکن اس کے ساتھ اب یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ شاید پاکستان کو حوثیوں کو جواب بھی دینا پڑے سعودی عرب کی طرف سے، کیونکہ پچھلے سال ستمبر میں ہم نے سعودی عرب کے ساتھ مشترکہ دفاع کا معاہدہ کیا تھا، اور اس میں یہ واضح طور پر لکھا تھا کہ ایک ملک پر حملہ دوسرے پر تصور کیا جائے گا۔ تو اب حوثیوں نے ابہا کے ایئرپورٹ پر حملہ کیا ہے، تو اگر سعودی عرب اس معاہدے کو انووک کرتا ہے، یعنی پاکستان کو کہتا ہے کہ جناب اس معاہدے کی ذرا پاسداری کرے، تو پھر پاکستان کو بھی حوثیوں کو جواب دینا پڑ سکتا ہے۔ یہ انٹرنیشنل میڈیا پر اسپیکولیشن شروع ہو چکی ہے، اور اگر پاکستان حوثیوں کو جواب دیتا ہے تو عملاً یہ ایران کی پراکسی کو جواب دینے کے مترادف ہوگا، کیونکہ حوثی کو سپورٹ جتنی بھی ملتی ہے وہ ایران سے ملتی ہے۔ تو گویا پاکستان بھی اس جنگ میں ایک فریق کی حیثیت سے شاید اگلے کچھ عرصے میں ابھرے گا، اور پھر جب آپ کسی جنگ میں فریق بن جاتے ہیں تو پھر آپ کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ جنگ کتنی کھنچے گی اور کہاں تک چلے گی۔ بہرحال اس وقت یہ ایک معاملہ ہے جس کی وجہ سے حکومت نے کم از کم یہ کیا ہے کہ ہم اب تیل کی بزنس سے باہر آ جائیں، اور تیل کے اوپر جو ٹیکسز وغیرہ ہیں وہ تو وصول کرتے رہیں، لیکن تیل کی قیمتوں میں کے تقرر میں حکومت کا عمل دخل ختم کر دیا جائے۔ ویسے جو یہ حکومت نے اب کیا ہے کام، یہ پاکستان کے اندر بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بہت پہلے کیا جانا چاہیے تھا، کیونکہ جب سے کمپیوٹر آ گیا ہے، کمپیوٹر کی اور انٹرنیٹ آ چکا ہے، تو اس کی مدد سے آپ روزانہ کی بنیاد پر انٹرنیشنل مارکیٹ کو دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کمپیوٹر کو ایک فارمولا دے دیں تو اس کے مطابق آپ نے صرف ایک نمبر بدلنا ہے اس میں کہ آج کی قیمت کیا ہے، بلکہ اب تو ایسے سافٹ ویئر بھی آ گئے ہیں کہ وہ خود بخود آپ کو کیلکولیٹ کر کے آپ کے ٹیکسز کے حساب سے بتا دیتے ہیں۔ تو اب جو روزانہ کی بنیاد پہ یہ جو تیل کی قیمت مقرر ہوگی، یہ امریکہ میں بھی اسی طرح ہوتا ہے، بھارت میں یہ سسٹم پہلے سے اپنا لیا ہے، بھارت میں بھی روزانہ کی بنیاد پر قیمت ہوتی ہے، قیمت مقرر ہوتی ہے۔ تو اب پاکستان بھی ان ملکوں میں شامل ہو گیا ہے جہاں پر روزانہ کی بنیاد پر قیمت مقرر ہوا کرے گی۔ ہاں، پہلا جھٹکا بہت بڑا ہوگا، لیکن اس کے بعد والے جو جھٹکے ہوں گے وہ آپ کو عادت ہو جایا کرے گی، کیونکہ ہو سکتا ہے وہ مہینے میں 60 روپے بڑھ جائے، لیکن روزانہ کی بنیاد پہ 1-2 روپے اوپر نیچے یا 3 روپے بڑھ رہے ہوں گے، تو آپ کو اندازہ یعنی آپ کو خیال آئے گا کہ کوئی بات نہیں، کل کے مقابلے میں تو 2-3 روپے ہی بڑھ رہے ہیں، تو لہٰذا اب آپ حکومت پر اس طرح کھل کر تنقید بھی نہیں کر سکیں گے پیٹرولیم کی پرائسز کے حوالے سے۔ ہاں، ایک بڑی دلچسپ بات آج حکومت کے 2 وزراء نے کہی، جو تارڑ صاحب ہیں، عطا تارڑ صاحب جو وزیر اطلاعات ہیں، اور علی پرویز ملک صاحب جو تیل کے معاملات کو دیکھتے ہیں۔ اس پریس کانفرنس، خیر یہ پریس کانفرنس یہ ایسی تھی کہ جس میں سوال نہیں پوچھے جا رہے تھے۔ یہ پاکستان کے اندر پریس کانفرنسوں کا نیا رواج آیا ہے کہ 2 وزراء بیٹھتے ہیں، وہ ایک اعلان کرتے ہیں اور اس کو پریس کانفرنس کا نام دے دیا جاتا ہے، اور عام طور پر سوال نہیں دکھائے جاتے۔ ظاہر ہے صحافی اگر ہو وہاں پر تو وہ سوال بھی پوچھیں گے۔ تو خیر انہوں نے کہا کہ اس پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، تیل کی قیمتوں پر۔ ایک تو یہ ہے کہ تیل کی قیمتوں پر سیاست کیوں نہ ہو، تیل کی قیمت پر سیاست ہونی چاہیے، کیونکہ تیل کی قیمت میں صرف عالمی منڈی ہی نہیں،
पाकिस्तान के अपने लगाए हुए टैक्सेस हैं जो पाकिस्तान की पार्लियामेंट लगाती है। लेवी पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने लगा रखा है, इसके ऊपर जो सेल्स टैक्स है वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने लगा रखा है। तो जब पाकिस्तान की पार्लियामेंट टैक्स लगा रही है तो पार्लियामेंट तो सियासत का सबसे बड़ा गढ़ होती है, तो वहाँ पर सियासत तो होगी। लेकिन एक हद तक ये ज़रूर कहा जा सकता है कि सियासत नहीं। इसकी वजह है कि सियासत करनी किसने? सियासत करनी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तो सियासत का हर दरवाज़ा बंद है। हालत ये है कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को वहाँ जाकर कैंपेन चलाने की भी इजाज़त नहीं दी गई, और उसके नतीजे में हुआ ये कि खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन का बाइकआउट कर दिया, और फिर आज़ाद जो कश्मीर जाने की कोशिश की चौधरी साहब ने जिसका ताल्लुक बराह रास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से PTAP से है, और इमरान खान ने उनको बाकायदे इस पर इख्तलाफ किया। जब उन्होंने आज़ाद कश्मीर जाने की कोशिश की किया गया, तो लिहाजा सियासत किसी करनी है उसके ऊपर तो सारे किए जाते हैं। तो लिहाजा सियासत क्या है? भारत हुकूमत का ये इक़दाम हो चुका, बल्कि शायद अमल में भी आ चुका, और अब इसके नतीजे में तेल की कीमतें रोज़ाना की बुनियाद पर आपकी जेब से कुछ पैसे निकालेंगी। उसकी वजह यह है कि ये जितने अरसा ये जंग चलेगी उतना अरसा तेल की कीमतें नीचे बल्कि बढ़ती रहेंगी। और आज जो बात हो रही है कि जैसे यानी आइंदा कुछ अरसे में ऐन मुमकिन है कि $200 फी बैरल तक पहुँच जाए, और $200 फी बैरल का मतलब ये है कि जितना भी खर्च इस मद में आप करते हैं, आज अगर $200 तक चला गया तेल, तो आप तकरीबन 2 गुना खर्च कर रहे होंगे। और फिर वो जो बात की जाती है कि पेट्रोल $1000 या पेट्रोल $600 या $800 और डीज़ल भी इतना ही, तो ये बिल्कुल हो जाएगा। और फिर इसके नतीजे में अब जो महंगाई का तूफ़ान आएगा वो भी आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्योंकि डीज़ल से किराए भी जुड़े हैं ट्रांसपोर्ट के, और जो भी चीज़ ट्रांसपोर्ट होगी उसकी कीमत में इसका भी इजाफ़ा हो जाएगा। शुक्रिया।